water is life, not a weapon. These rivers sustain over 240 million Pakistanis. Any attempt to disrupt their flow constitutes aggression. The core of the regional instability is the unresolved Jammu and Kashmir dispute. We have also called for an independent, transparent, neutral and credible investigation into the 22nd April incident. The burden of peace must be shared. The people of Kashmir have waited far too long for justice, and the people of Pakistan will not stand by while their rights to water, to peace, to sovereignty are threatened. पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल को भारत के इश्तियाल अंगेज बयानात और अमन को खतरे में डालने वाले इक़दाम से आगाह कर दिया। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की काउंसिल अरकान को यकतरफा तौर पर सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करने पर भी ब्रीफिंग। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर काउंसिल के बंद कमरा इजलास के बाद आसिम इफ्तिखार ने मीडिया को ब्रीफिंग दी। बताया कि पाकिस्तान बार बार कह चुका है कि पहलगाम वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं। पहलगाम वाक़े की आज़ादाना, शफाफ और बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात में ताउन के लिए तैयार हैं। भारतीय इक़दाम से खित्ते में अमन और सलामती को शदीद ख़तरात लाहिक़ हैं। पाकिस्तान अपनी खुदमुख्तारी और इलाक़ाई सालिमियत के दिफा के लिए तैयार है। खित्ते के ममालिक के साथ मसाइल को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करना चाहते हैं। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि भारत ऐसे वाक़यात कश्मीरी जद्दोजहद को कमज़ोर करने के लिए करता है। भारत के इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात के संगीन नताइज हो सकते हैं। सिंध तास मुआहिदे को मुअत्तल करना भारत की ख़तरनाक चाल है। दरियाओं के बहाव को रोकना या मोड़ना जंग के मुतरादिफ होगा। जारहियत की सूरत में पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत हक़ दिफा रखता है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की पेशकश कर दी। कहा, ये खुद को रोकने और जंग के दहाने से वापस लौटने का वक्त है। किसी भी मसले का फौजी हल कोई हल नहीं होता। वज़ीर आज़म और UN सेक्रेटरी जनरल का टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर आज़म का पहलगाम वाक़े पर मोतबर तहकीकात की पेशकश का इरादा। भारत का पहलगाम फॉल्स फ्लैग में नाकामी के बाद बलूचिस्तान में बड़ी दहशतगर्दी का मंसूबा बेनकाब। इंटेलिजेंस ज़राए के मुताबिक भारतीय एजेंसी रॉ का गवादर, क्वेटा और खुजदार में दहशतगर्दी का मंसूबा। भारतीय एजेंसी रॉ ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अपनी प्रॉक्सीज को सरगर्म कर दिया। रॉ की BLA फित्नाइल खवारिज और गैर कानूनी अफगानों को उनके इन शहरों में दहशतगर्दी की हिदायत। रॉ ने कार्रवाइयों के लिए दहशतगर्दों को अफगानिस्तान से भी मुतालिका इलाकों में भिजवाया। इंटेलिजेंस ज़राए के मुताबिक दहशतगर्दी के मंसूबे के पीछे पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में बुरी नाकामी है। भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी के मज़मूम मंसूबे नाकाम बनाने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारे मुतहर्रिक। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि भारत के पास अब करने को कुछ नहीं, वो बंद गली में जा रहा है। भारत पर दबाव बढ़ रहा है और वो दबाव में कुछ भी कर सकता है। वो इस साख में है कि पाकिस्तान पर हमला किया जाए। कई दिन गुजरने के बाद भी ये इम्कान है कि वो कुछ कर सकता है। प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में अताउल्लाह तारड़ ने मजीद कहा कि शफाफ तहकीकात का मुतालबा वही करता है जिसके हाथ साफ हों। वाज़ेह मौक़िफ़ दिया कि पानी रोकने या रुख मोड़ने की कोशिश से पूरी क़ुव्वत से निपटा जाएगा। अपने पानी के हक़ के दिफा के लिए तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं। पाकिस्तान किसी भी जारहियत का कई गुना ज़्यादा जवाब देगा। भारत के जंगी जुनून ने इलाकाई अमन को खतरे में डाल दिया है। पाकिस्तान के सफीर की अमरीकी थिंक टैंक नुमाइंदगान को पहलगाम वाक़े और भारत कशीदगी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात के मुतालबे का इरादा। रिजवान सईद शेख ने कहा, भारत ने पहलगाम वाक़े से मुतालिक कोई सबूत पाकिस्तान या दुनिया के सामने नहीं रखा। सिंध तास मुआहिदे के हवाले से भारत का तर्ज अमल लाकानूनियत पर मबनी है। ज़राई मईशत को ज़ख्म पहुँचाने की कोशिश ऐलान जंग तस्वुर की जाएगी। पूरी दुनिया ने भारत का बयानिया मुस्तरद किया है। मोदी माइंडसेट ने साबित किया है कि हमारे अजदाद ने पाकिस्तान के लिए दुरुस्त कुर्बानियां दी। रुकने कौमी असम्बली MQM डॉक्टर फारूक सत्तार का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा,
مودی کا بیانیہ زمیں بوس ہو رہا ہے. صرف پاکستان فوبیا ہے جو مودی کے سر پر سوار ہے. دریائے چناب میں بھارت کی جانب سے آنے والے پانی میں اضافہ ہونے لگا. محکمہ آبپاشی کے مطابق ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 27,300 کیوسک ریکارڈ. پانی کے بہاؤ میں اضافے کے بعد ہیڈ مرالہ سے پانی کا اخراج شروع. ہیڈ مرالہ پر پانی کا بہاؤ 4,000 کیوسک سے بھی نیچے چلا گیا تھا. ہیڈ مرالہ پر پانی کا اخراج صفر ہونے سے دریائے چناب کا بیڈ خالی ہو گیا تھا. مسلح افواج کی پاکستان کی بحری سرحدوں کی بھی کڑی نگرانی جاری. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک بحریہ نے اتوار کی شب بھارتی طیارے P-81 کا سراغ لگایا اور اسے مسلسل نگرانی میں رکھا. پاک بحریہ بھارت کے کسی بھی جارحیت کا مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بتایا کہ 29 اور 30 اپریل کی درمیانی شب بھارتی فضائیہ نے پاکستان کے خلاف مہم جوئی کی کوشش کی تھی. پاک فضائیہ نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے بھارتی طیاروں کو واپس بھاگنے پر مجبور کر دیا. بھارت کی چالیں اور پاکستان کا دو ٹوک جواب. ہر الزام ہر اقدام کا حساب. ہر لمحہ بدلتی صورتحال پر سچویشن روم دن رات متحرک. ہر سچ ہر خبر اور ہر رد عمل صرف جیو نیوز پر. FBR نے آئندہ مالی سال میں پینشنرز کو ٹیکس ایکٹ میں لانے کی تجویز کو حتمی شکل دے دی. جنگ اور دا نیوز میں شائع مہتاب حیدر کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ تجویز کو حتمی شکل 16 مئی کو ہونے والے IMF کے دورے سے قبل دی گئی ہے. FBR سالانہ قابل ٹیکس آمدن کی حد کو 6 لاکھ سے بڑھا کر 10 سے 12 لاکھ کرنے پر بھی غور کر رہا ہے. رپورٹ کے مطابق ایک تجویز یہ بھی ہے کہ جن افراد کو 1 لاکھ روپے ماہانہ سے زیادہ پینشن ملتی ہے ان پر 2 سے 5% تک ٹیکس لگایا جائے. خیبر پختونخوا میں 40 ارب روپے کی مبینہ خرد برد پر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی کوہستان میں مالی اسکینڈل سے متعلق انکوائری 3 دن میں مکمل کرنے کی ہدایت. خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر بابر سلیم سواتی نے کہا جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو معطل کریں ورنہ لوگ ہم پر ہنسیں گے. اسکینڈل 36 ارب کا نہیں 200 ارب روپے کا لگ رہا ہے. تمام متعلقہ محکمے برابر کے ذمہ دار ہیں. جنگ اور دی نیوز بشایا ارشد عزیز ملک کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر بابر سواتی کی زیر صدارت PAC اجلاس میں سرکاری محکموں کی ایک دوسرے پر الزام تراشیاں. سیکریٹری محکمہ مواصلات نے کرپشن کا اعتراف کرتے ہوئے محکمہ خزانہ اکاؤنٹنٹ جنرل آفس اور اپنے محکمے کے اکاؤنٹ سیکشن کو ملوث قرار دے دیا. کہا چیکس پر دستخطوں کا جائزہ لیا جائے تو پوری کہانی سامنے آ جائے گی. کراچی میں درج سانحہ 9 مئی کے مقدمے میں PTI رہنما حلیم عادل، خرم شیر زمان، عالمگیر خان سمیت 32 ملزمان پر فرد جرم عائد. ملزمان کا صحت جرم سے انکار. عدالت نے استغاثہ کے گواہان کو آئندہ سماعت پر طلب کیا. مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن کے گرینڈ الائنس میں شامل ہونے سے انکار کر دیا. PTI کے سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے مولانا کو خدشات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی، پھر بھی مولانا نے گرینڈ الائنس میں شامل ہونے سے انکار کیا ہے. جیو نیوز سے گفتگو میں شیخ وقاص اکرم نے کہا بانی PTI کی مرضی ہوگی تو معدنیات بل پاس ہوگا ورنہ نہیں. وزیر اعظم شہباز شریف سے بلاول بھٹو کی سربراہی میں پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات. پیپلز پارٹی کے وفد نے وفاقی بجٹ سے متعلق تجاویز دیں. وفد کا حکومت کی توانائی کے شعبے میں اصلاحات پر مکمل اعتماد کا اظہار. ملاقات میں فیصلہ کیا گیا کہ 2 ماہ میں بجلی کی تقسیم کار کمپنی صوبائی حکومتوں کے حوالے کر دی جائیں گی. ذرائع کے مطابق ملاقات میں پیپلز پارٹی کے تحفظات اور اس سے متعلق وزیر اعظم کی قائم کمیٹی کی پیش رفت سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا گیا. پاک بھارت کشیدگی اور بھارت کی آبی جارحیت سے متعلق اقدامات پر بھی بات چیت. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس پر تفصیلی بریفنگ. یلو لائن ماس ٹرانزٹ سسٹم کی فیزیبلٹی اسٹڈی رپورٹ پیش. ماحول دوست ای ٹیکسی پروجیکٹ کی تفصیلات سے بھی آگاہ کیا گیا. اجلاس میں ای چارجنگ سٹیشنز کے لیے سولر پاور سسٹم نصب کرنے کا فیصلہ. ای ٹیکسی اسکیم میں حکومت پنجاب کی طرف سے سبسڈی بھی دی جائے گی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی یلو لائن پروجیکٹ پر جلد از جلد کام شروع کرنے کی ہدایت. گوجرانوالہ میں ماس ٹرانزٹ سسٹم کے لیے مزید روٹس پر رپورٹ طلب.
प्लस की पैदावार बढ़ाने के ऐलान के बाद खाम तेल की कीमतों में कमी। ब्रेंट खाम तेल $61, WTI $58 फी बैरल की सतह पर मौजूद। सिंध में सेनेट की जनरल नशस्त पर ज़िमनी इंतखाब। सिंध असम्बली के अरकान का वोट कास्ट करने का सिलसिला जारी। पोलिंग शाम 4 बजे तक जारी रहेगी। पीपल्स पार्टी के वक़ार मेहदी जबकि MQM पाकिस्तान की निगहत मिर्जा उम्मीदवार हैं। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी कहते हैं अददी एतबार से आज इलेक्शन में जीत पीपल्स पार्टी की हो सकती है। सेनेट की नशस्त रहनुमा पीपल्स पार्टी ताज हैदर के इंतकाल के बाद खाली हुई थी। दरियाई सिंध में पानी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। कोटरी बैराज पर पानी की किल्लत 30% तक जा पहुंची। महकमा आबपाशी के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोटरी बैराज के अप स्ट्रीम में पानी की आमद 4600 क्यूसेक जबकि डाउन स्ट्रीम में महज 190 क्यूसेक अखराज किया जा रहा है। महकमा आबपाशी का कहना है कि पानी की किल्लत के बायस ज़रूरी मकासद और पीने का पानी भी दस्तयाब नहीं। पानी की कमी के बायस कपास की बवाई का अमल भी मुतासिर। बदीन के साहिली इलाकों में भी पानी की शदीद किल्लत। आवाम पीने के पानी के हुसूल के लिए ज़ेरे ज़मीन खारा और मुसर सेहत पानी इस्तेमाल करने पर मजबूर। माहिरीन का कहना है कि 1991 के माहिदे के तहत सिंध को पानी देना होगा ताकि सिंध के साहिली इलाकों को तबाही से बचाया जा सके। गर्मियां शुरू होते ही क्वेटा में भी पानी का मसला शिद्दत इख्तियार कर गया, लेकिन शहर में दर्जनों सर्विस स्टेशन पर यौमिया हजारों गैलन साफ पानी का बेदरिग इस्तेमाल जारी। तदारुक के लिए न तो कोई निज़ाम न ही कोई मनसूबाबंदी। अवाम का कहना है कि हम साफ पानी की एक एक बूंद को तरस रहे हैं। पानी के बेदरिग इस्तेमाल को रोकना चाहिए ताकि साफ पानी का हुसूल आसान हो सके। मुल्तान में भी पानी की किल्लत के बायस किसान परेशान। कहते हैं दरिया खुश्क और ज़ेर ज़मीन पानी तेजी से नीचे जाने से फसलें मुरझा रही हैं, ज़मीन बंजर हो रही है। ये तकरीबन कोई 9 से 10 महीने हो गया इसको बंद हुए। 9 से 10 माह जितना अरसा भी गुजरा ये बंद चल रही है। चलो कुछ आसरा हमें बारिश का हो जाता था, बारिश भी नहीं हुई इस साल। और आप देख लें कि पानी तो बिल्कुल है ही नहीं, ना होने के काबिल है। इन्होंने नहरी निज़ाम ख़त्म कर दिया है। खैबर पख्तूनख्वा में भी मौसमियाती तब्दीली के बायस पानी की संगीन सूरत हाल। सूबे में कम बारिशें और मौसर वाटर मैनेजमेंट ना होने से ज़राई शोबा मुतासिर हो रहा है। DG स्मॉल डैम्स KP का कहना है कि पानी की कमी से निमटने के लिए सूबाई हुकूमत 30 मज़ीद छोटे डैम्स तामीर कर रही है। इन डैम्स में 1,69,000 एकड़ फुट पानी की गुंजाइश होगी। डैम्स तामीर होने से शहरों को पीने का साफ पानी भी मिलेगा, बल्कि हज़ारों एकड़ ज़मीन भी सैराब होगी। हुकूमत छोटे डैम्स इन अजला में तामीर कर रही है जहाँ ज़ेरे ज़मीन पानी की कमी मौजूद है। मुल्क के बेशतर इलाकों में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा, जनूबी बलूचिस्तान, जनूब मगरबी सिंध और कश्मीर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ मजीद बारिश हो सकती है। कराची के मुज़ाफ़ात में शाम के औक़ात में कहीं कहीं बारिश की पेशगोई। जी हाँ, ये बयान पाकिस्तान का दावा भारत अगले 36 घंटों में हमला कर सकता है एक संजीदा सफारती और अस्करी सूरत हाल की तरफ इशारा करता है। आइए इसे आसान अंदाज में समझते हैं। पाकिस्तानी हुकूमत, फ़ौज या मीडिया का कहना है कि इन्हें ऐसी मालूमात मिली हैं या इन्होंने ऐसे शवाहिद देखे हैं जिनसे लगता है कि भारत कोई फ़ौजी कार्रवाई जो है वो अगले 36 घंटों के अंदर कर सकता है। ऐसे बयान आमतौर पर इस वक्त आते हैं जब भारत में किसी दहशतगर्द हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया हो, लाइन ऑफ कंट्रोल LOC पर जड़ें या गोलाबारी हुई हो, सियासी या सफारती कशीदगी बढ़ गई हो। ठीक है, ऐसा बयान देने का मकसद क्या था? अच्छा, पाकिस्तान इस तरह का दावा करके आलमी बरादरी की तवज्जो हासिल करना चाहता है, अपने दफाई इक़दामात को जायज़ करार देना चाहता है, भारत को मुमकिना जवाबी कार्रवाई का पैगाम देना चाहता है। पाकिस्तान अपनी अफवाज या फ़ज़ाइया को हाई अलर्ट पर रख सकता है। भारत इस दावे को रद्द या वजाहत कर सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा, अमेरिका या चीन जैसे ममालिक तहम्मुल की अपील कर सकते हैं। तो अगर आपको हर नई आने वाली न्यूज़ जो कि आपको सबसे पहले पहुंचनी चाहिए तो मेरे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें।
تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اللہ حافظ۔ جی ہاں، یہ بیان پاکستان کا دعویٰ بھارت اگلے 36 گھنٹوں میں حملہ کر سکتا ہے ایک سنجیدہ سفارتی اور عسکری صورتحال کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آئیے اسے آسان انداز میں سمجھتے ہیں۔ پاکستانی حکومت، فوج یا میڈیا کا کہنا ہے کہ انہیں ایسی معلومات ملی ہیں یا انہوں نے ایسے شواہد دیکھے ہیں جن سے لگتا ہے کہ بھارت کوئی فوجی کارروائی جو ہے وہ اگلے 36 گھنٹوں کے اندر کر سکتا ہے۔ ایسے بیانات عام طور پر اس وقت آتے ہیں جب بھارت میں کسی دہشت گرد حملے کا الزام پاکستان پر لگایا ہو، لائن آف کنٹرول LOC پر جھڑپیں یا گولہ باری ہوئی ہو، سیاسی یا سفارتی کشیدگی بڑھ گئی ہو۔ ٹھیک ہے، ایسا بیان دینے کا مقصد کیا تھا؟ اچھا، پاکستان اس طرح کا دعویٰ کر کے عالمی برادری کی توجہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اپنے دفاعی اقدامات کو جائز قرار دینا چاہتا ہے، بھارت کو ممکنہ جوابی کارروائی کا پیغام دینا چاہتا ہے۔ پاکستان اپنی افواج یا فضائیہ کو ہائی الرٹ پر رکھ سکتا ہے۔ بھارت اس دعوے کو رد یا وضاحت کر سکتا ہے۔ اقوام متحدہ، امریکہ یا چین جیسے ممالک تحمل کی اپیل کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ہر نئی آنے والی نیوز جو کہ آپ کو سب سے پہلے پہنچنی چاہیے تو میرے چینل کو فالو اور سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اللہ حافظ۔ جی ہاں، یہ بیان پاکستان کا دعویٰ بھارت اگلے 36 گھنٹوں میں حملہ کر سکتا ہے ایک سنجیدہ سفارتی اور عسکری صورتحال کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آئیے اسے آسان انداز میں سمجھتے ہیں۔ پاکستانی حکومت، فوج یا میڈیا کا کہنا ہے کہ انہیں ایسی معلومات ملی ہیں یا انہوں نے ایسے شواہد دیکھے ہیں جن سے لگتا ہے کہ بھارت کوئی فوجی کارروائی جو ہے وہ اگلے 36 گھنٹوں کے اندر کر سکتا ہے۔ ایسے بیانات عام طور پر اس وقت آتے ہیں جب بھارت میں کسی دہشت گرد حملے کا الزام پاکستان پر لگایا ہو، لائن آف کنٹرول LOC پر جھڑپیں یا گولہ باری ہوئی ہو، سیاسی یا سفارتی کشیدگی بڑھ گئی ہو۔ ٹھیک ہے، ایسا بیان دینے کا مقصد کیا تھا؟ اچھا، پاکستان اس طرح کا دعویٰ کر کے عالمی برادری کی توجہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اپنے دفاعی اقدامات کو جائز قرار دینا چاہتا ہے، بھارت کو ممکنہ جوابی کارروائی کا پیغام دینا چاہتا ہے۔ پاکستان اپنی افواج یا فضائیہ کو ہائی الرٹ پر رکھ سکتا ہے۔ بھارت اس دعوے کو رد یا وضاحت کر سکتا ہے۔ اقوام متحدہ، امریکہ یا چین جیسے ممالک تحمل کی اپیل کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ہر نئی آنے والی نیوز جو کہ آپ کو سب سے پہلے پہنچنی چاہیے تو میرے چینل کو فالو اور سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اللہ حافظ۔